अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है जी? आप ठीक हैं? उम्मीद करता हूँ कि आप खैर व आफियत के साथ होंगे। तो आज का जो मेरा टॉपिक है वो रिस्क के ऊपर है, और जो रिस्क के लिए लोग परेशान होते हैं उनके हवाले से मैं आपको एक सच्चा वाक़या सुनाना चाहता हूँ पाकिस्तान के एक आदमी का। तो जो आदमी थे वो गवर्नमेंट मुलाजिम थे, और वो रिटायर हो गए और उन्होंने रिटायरमेंट ले ली अपने टाइम से पहले। जो रिटायरमेंट में उनको जो उनकी ग्रेजुटी मिली वो तकरीबन 16 लाख रुपए पाकिस्तानी रुपीस थी। उन्होंने वो 16 लाख रुपए अपनी बेगम और जो बीवी थी उनके बामी मुशावरत के साथ कि क्यों ना हम इन पैसों को सेव कर लेते हैं और अपने बच्चों की एजुकेशन, उनकी शादी के टाइम हमें जरूरत पड़ेगी, उसके लिए हम इसको यूटिलाइज करेंगे, और अभी मैं कोई प्राइवेट जॉब कर लेता हूँ जो हमारे घर का सर्कल चलता रहे। तो दोनों ने बामी मुशावरत के साथ उनको सेव किया। तो और उस आदमी ने ये बात अपने दोस्तों के साथ भी शेयर की कि मुझे रिटायरमेंट में तकरीबन इतनी अमाउंट मिली है। उनमें से एक दोस्त ने उसको इसरार किया कि आप ये पैसे मुझे दें और मैं एक कारोबार करता हूँ, उस कारोबार से जो प्रॉफिट आएगा 50-50 करेंगे और आपका प्रॉफिट हर महीने में आपको देता रहूँगा। तो उसने इनकार किया, नहीं ये पैसे मेरे बच्चों के लिए हैं और मैंने ये बच्चों के लिए सेव किए हैं तो मैं नहीं दूंगा। बट वो बार बार उसको इसरार करता कि आप मुझे ये पैसे दे दें और मैं कारोबार करूँगा और आपको इसका जो बेनिफिट होगा वो देता। तो वो बहुत परेशान हो गया, और परेशानी की हालत में एक दिन घर बैठा था। तो बेगम ने परेशानी की वजह पूछी कि आप क्यों परेशान हैं। तो उसने वजह बताई कि एक मेरा फलां दोस्त है, उसने मुझे यूँ ऑफ़र की है और कहा है कि ये पैसे मुझे दे दो और मैं आपको जो बेनिफिट करेगा वो उसका हर महीने देता रहूँ। तो बेगम ने कहा ये आप अच्छी बात है, आप ऐसा करें, आप पूरी रकम ना दें और आप हाफ रकम दे दें। अगर अल्लाह ना करे नुकसान हुआ तो हाफ का होगा, तो हमें हमारी जो आमदनी है वो भी बढ़ जाएगी। उसने अपने दोस्त को वो हाफ रकम दी और बोला कि हाफ से आप अपना काम करें और इसका जो बेनिफिट मिले वो मुझे देते रहें। तो उसने ऐसे ही किया और हर महीने उनको जो उनकी वादे के मुताबिक जो तारीख होती थी उसमें या तो कैश या चेक को उनके घर दे देता। अब 1 साल गुजर चुका था इस बात को, और हर महीने उनको उसकी जो भी उन्होंने 8 लाख रुपए इन्वेस्ट किए थे उसकी बेनिफिट उनको मिलता रहता। तो मियाँ बीवी ने एक दिन फिर बैठ के मामी मुशावरत की कि हमें बहुत बेनिफिट हो रहा है इन पैसों का, हर महीने हमें घर बैठे आमदनी हो जाती है और वो हमें हमारा जो दोस्त है वो पैसे दे जाता है जिससे हमारी आमदनी बढ़ गई। क्यों ना हम ये बाकी के 8 लाख रुपए भी अब उसी आदमी को दे दें और वो इन्वेस्ट करे और हमारी आमदनी और बढ़ जाएगी। तो लिहाजा उन्होंने वो बाकी के 8 लाख रुपए भी उस दोस्त को दे दिए ताकि हमें हमारी जो आमदनी है वो बढ़ जाए। तो जैसे ही उन्होंने वो 8 लाख दिए और उनके यहाँ वो चेक आना अब और कैश आना जो हर महीने उनके पास आता था वो बंद हो गया। तो कुछ अर्से बाद उसका फ़ोन पे रब्ता हुआ और उसने बताया कि मैं आज शाम को आपको मिलूँगा और सारी वजह बताऊँगा। तो इस बात को तकरीबन 3-4 महीने गुजर चुके थे। तो 3-4 महीने बाद वो मिला और बताया कि मैं आपको इस वजह से नहीं दे रहा था कि मैं आप जो मैंने काम किया था उसमें मुझे लॉस हो चुका है। तो जब मुझे बेनिफिट होता था तब भी आप बराबर के मेरे शरीकदार थे, अब अगर नुकसान हो रहा है तब भी आप मेरे बराबर के ही शरीकदार हो, और जो नुकसान हुआ है आपको उसके बर्दाश्त करना पड़ेगा। तो वो शरीफ आदमी था, ना तो उसके ऊपर कोई केस कर सकता था क्योंकि ना कोई तहरीरी मुआहदा था और ना ही कुछ। बहरहाल उसने चुप किया और अपने एक अल्लाह वाले के पास गया और जाके अपनी पूरी दास्तान बताई कि मेरे ऐसे सारे पैसे डूब चुके हैं, और बहुत रोया, ऐसे रोया कि जैसे कोई बच्चा रोता है। तो अल्लाह वालों ने उसकी बात सुनी और उसको खुद भी उनको दुख हुआ और उसको दिलासा दिया और उसको ये कहा कि ये बताओ कि रिस्क कहाँ पर है, ज़मीन पर है या आसमान पर है। तो उसने अल्लाह वालों ने कहा कि रिस्क तो अल्लाह ने आसमानों पर लिखा है, तो वो तो मिल के रहेगा चाहे तुम्हें कोई कितना भी नुकसान पहुंचा ले। तो ये कुरान मजीद में भी है कि तुम्हारा जो रिस्क है वो आसमानों पर लिखा हुआ है। तो उन्होंने उसको दिलासा दिया और उसको हिम्मत दी और उसको एक मोटिवेट किया कि आप जाओ अपना कोई काम शुरू करो और अल्लाह तुम्हारा पैसा में बरकत डालेगा। तो वो अल्लाह वालों की बात सुन के तो आ गए और उसको थोड़ी तसल्ली भी हुई, और उसने आके फिर अपनी वाइफ से मशवरा किया कि मेरे पास तो इतनी रकम नहीं है कि मैं कोई काम शुरू कर सकूं, तो मैं क्या करूं।
جس سے میری آمدنی بڑھ سکے. تو بیگم نے کہا کہ یہاں پر وہ دیہات میں رہتے تھے، تو یہاں پر کافی دیہاتی لوگ ہیں جن کو ابھی کھاد کے بارے میں اتنی پتہ نہیں ہے. آپ شہر جاؤ، وہاں سے کھاد لے آؤ اور ان کو سیل کرو اور اپنا بینیفٹ رکھو. اب اس کے پاس اس کھاد کو خریدنے کے بھی پیسے نہیں تھے، لیکن وہ شہر چلا گیا اپنی بیگم کے کہنے پر. وہاں پر ایک پرائیویٹ دفتر میں گیا جو کھاد کا دفتر تھا. ان کو جا کے کہتا کہ میں گورنمنٹ ملازم تھا، مجھے آپ کھاد کی بوریاں دو اور میں آپ کو جیسے ہی مجھے پیسے ملیں گے میں آپ کو پیسے واپس کر دوں گا. مجھے ادھار چاہیے، میرے پاس ابھی آپ کو نقد دینے کے پیسے نہیں ہیں. تو وہ دفتر والوں نے کہا کہ ہم آپ چاہے گورنمنٹ ملازم ہوں گے، ہمارا یہ کرائٹیریا نہیں ہے کہ ہم آپ کو ادھار دے سکیں. تو بہرحال وہ نا امید نہیں ہوا. نیکسٹ ڈے پھر گیا، انہوں نے انکار کیا، پھر گیا. تو اس سارے ماجرے کو ایک وہاں کے جو مینیجر تھے وہ دیکھ رہے تھے. انہوں نے ان کو بلایا کہ ان کو میرے پاس بلاؤ، اور ان کو بلا کے پوچھا جی آپ کا کیا مسئلہ ہے. تو انہوں نے بتایا کہ میرے پاس ادھار نہیں ہے، میرے پاس نقدی نہیں ہے، میں ادھار پہ آپ سے مال لینا چاہتا ہوں، جیسے میرا سیل ہوگا میں دے دوں گا. انہوں نے کہا جی ہمارا یہ کمپنی کا تو پالیسی نہیں ہے کہ ہم ادھار دے سکیں، لیکن آپ مجھے ایک شریف آدمی لگتے ہیں، میں اپنے بیہاف پر آپ کو 10 بوری دے رہا ہوں کھاد کی. تو اگر آپ نہیں آئیں گے تو یہ میں اپنی جیب سے پیسے ادا کروں گا، آپ 10 بوری لے جائیں اور بیچ کے مجھے پیسے دے دیجیے گا. تو اس نے دفتر والوں کو کہا کہ میرے کھاتے میں یہ 10 بوریاں لکھ دو اور ان کو دے دو. وہ 10 بوری لے کے آیا اور تھوڑے سے مارجن کے اوپر اس نے آ کے وہ بیچی اور اس کی وہ فوراً بکی اور اس نے بیچ کے جو 10 بوری کی قیمت تھی وہ ان کو دی اور اپنا پروفٹ جیب میں رکھا. اور اب دفتر والوں کا بھی اعتماد بحال ہو گیا کہ یہ آدمی شریف ہے، پیسے واپس کر دیتا ہے. انہوں نے 10 کی بجائے اب اس کو 20 بوری دی. وہ 20 لے گیا، پھر 20 سیل کی، پھر آیا 20 کی پیسے دیے اور جو پروفٹ تھا وہ جیب میں رکھا. اب 20 سے انہوں نے 40 دے دی، 40 سے 80 ہوئی. کرتے کرتے بات ایک ٹرک پر آ گئی کہ اب وہ دفتر والوں نے ان کو ایک ٹرک بھی ادھار پہ دینا شروع کر دیا. اب وہ ٹرک کے ٹرک وہ سیل کر رہا تھا اور اس کے کام بہت بڑھ چکا تھا اور بعض ٹرکوں پر آ چکی تھی اور اس کی آمدنی بڑھ چکی تھی. تو اس جو واقعہ تھا، اس واقعے کو تقریباً 5 سال گزر چکے تھے. 5 سال بعد وہ پھر انہی اللہ والوں کے پاس گیا اور جا کے کہتا کہ آپ کے کہنے پر جو میں نے اپنا کام شروع کیا تھا اس میں اللہ نے اتنی برکت ڈالی کہ آج میں ایک 16 کروڑ کا مالک ہوں. تو ماشاءاللہ یہ جو واقعہ ہے، دیکھو 16 لاکھ کا نقصان ہوا اور اللہ نے 16 کروڑ کا مالک بنا دیا. تو یہ اس بات کا ہے کہ رزق اللہ نے دینا ہے، وہ کہیں سے بھی دینا ہے. محنت لازم ہے اور ہمیں محنت کرنی چاہیے اور گھبرانا نہیں چاہیے. اگر کوئی نقصان بھی پہنچاتا ہے تو اوپر والا نے جو رزق لکھا ہے وہ ہمیں مل کے رہتا ہے. تو امید کرتا ہوں میرے اس واقعے سے ہمیں بہت سا سبق ملا ہوگا اور ہم اپنے رزق کے لیے اللہ سے ہمیشہ دعا گو رہیں گے اور انشاءاللہ محنت کریں گے اور اللہ تعالیٰ برکت ڈالنے والا ہے ہر کام میں. السلام علیکم.